पूरे भारत में मुजाहरे हो रहे हैं। क्यों नहीं बताते घटिया शख्स अर्नब गोस्वामी? बताओ कि मोदी ने गुजरात में हजारों मुसलमानों का कत्लेआम किया, क्यों बताने से कासिर हो? बताओ, दिखाओ अपने प्रोग्राम में कि उसी मुसलमानों के कातिल को तुम लोगों ने अपना वजीर आजम कैसे बनाया। बताओ कि भारत के 2 जहाज पाकिस्तान ने 27 फरवरी को मार गिराए थे। बताओ कि तुम्हारी सर्जिकल स्ट्राइक जाली थी। झूठ बोलता है तुम्हारा मोदी, झूठ बोलती है तुम्हारी भारती सिन्हा, झूठ बोलता है तुम लोगों का मीडिया। और तुम्हारा पाकिस्तान में 300 लोगों को मारने का दुटा था। मानो इस बात को कि झूठे हो तुम लोग, झूठ बेचते हो तुम लोग। बताओ कि कुलभूषण यादव भारतीय नेवी का हाजिर सर्विस ऑफिसर था, क्यों नहीं बताते घटिया शख्स अर्नब गोस्वामी? क्यों नहीं बताते सच? क्यों बेचते हो झूठ? खुद को सहाफी कहते हो, कहां के सहाफी हो भाई तुम? कैसे सहाफी हो तुम? वो सच जो आज भारत का बच्चा बच्चा जानता है, उसको तुम छुपाने की कोशिश करते हो। यह है तुम्हारी सहाफत? तुम अपने भारत में रहने वाले मुसलमानों के खिलाफ नफरत आमेज मुहिम चलाते हो, यह है तुम्हारी सहाफत? जहर उगलते हो मुसलमानों के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ, यह है तुम्हारी सहाफत? तुम्हारे किसी प्रोग्राम का मकसद अमन या मुस्बत पैगाम नहीं होता। तुम्हारी किसी एक शो में कोई हेल्दी डिबेट नहीं होती, बल्कि सिर्फ इल्जामात होते हैं। और तुम इस सदी के सबसे बड़े झूठे शख्स हो। ये मैं नहीं कहती सिर्फ, हाँ मैं भी कह रही हूं, क्योंकि तुम हो, लेकिन तुम्हारा अपना मीडिया तुम्हें झूठा कहता है। और तुम्हारे बारे में क्या क्या कहता है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। नाज़रीन, अबू जहल से आप सभी वाकिफ होंगे, नाम किसने नहीं सुन रखा होगा। आपको पता है कि अबू जहल का मतलब क्या है? अबू जहल का मतलब है जाहिलों का बाप। अबू जहल का असल नाम था उमर बिन हशाम, जो मुशरिकीन मक्का का सरदार था। मुशरिकीन मक्का के तमाम कबाइल में अबू जहल यानी उमर बिन हशाम को बड़ी एहतराम की निगाह से देखा जाता था। और अगर हम अबू जहल के लक़ब की बात करें तो वो क्या था जी? अबुल हकम, यानी इल्म व दानिश का बाप। अरब का वो सरदार जिसे लोग आलिम और फाजिल मानते थे, जिसके पास दूसरों से कहीं ज्यादा इल्म था ऐसा समझा जाता था, उसे आज अबू जहल यानी जाहिलों का बाप क्यों कहा जाता है? इसलिए अबू जहल क्यों कहा जाता है? क्योंकि अबू जहल इल्म रखने के बावजूद सच और हक का साथ देने को तैयार नहीं था। अबू जहल ने अपनी आंखों से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात देखे, लेकिन इसके बावजूद उन पर ईमान लाने से इनकारी था। अनपढ़ ला इल्म होता है, लेकिन इल्म का हुसूल उसकी जहालत का मुदावा कर देता है। अनपढ़ इल्म हासिल करके आलिम बन सकता है, लेकिन यकीन जानिए जाहिल अगर बाइल्म भी हो तब भी उसका इल्म किसी काम नहीं आता। अनपढ़ जानता है कि वो कुछ नहीं जानता, लेकिन जाहिल ये समझता है कि वो सब कुछ जानता है। जहल गुरूरे इल्म पैदा करता है, जाहिल बिसारत को बसीरत समझता है और आलिम बसीरत को बिसारत बना देता है। अनपढ़ अकबर आजम हो सकता है, लेकिन जाहिल तरक्की करके जाहिल आजम हो जाता है। अनपढ़ अगर पढ़ लिख जाए तो इम्कान होता है कि वो दूसरों को भी उस राह पर लगा देगा, लेकिन जाहिल को पैर रखने की भी जगह मिल जाए तो वो इल्म की हरी भरी खेती उजाड़ने के लिए बहुत होगा। उमर बिन हशाम, जिसको ता कयामत अबू जहल के नाम से ही पुकारा जाएगा, वो एक ऐसा ही जाहिल था जो जाहिलों का बाप कहलाया। अबू जहल यानी जाहिलों का बाप। इसका मतलब यह है कि अबू जहल की बहुत सारी औलादें भी होंगी, क्योंकि बाप तो वही होता है ना जिसकी औलादें भी होती हैं। अब जाहिलों का बाप है, उसकी औलादें भी होंगी जाहिल। अब अबू जहल जो कितने ही सालों पहले मर गया था, लेकिन आज भी जाहिलों का बाप उसी को कहा जाता है। अब इस दुनिया में आज भी ऐसे कई अफराद मौजूद हैं जो खुद को अबू जहल की औलाद साबित करते हैं। उनके अमल से, उनके अंदाज से, उनकी गुफ्तगू से पता चलता है कि वो अबू जहल की औलादों में से हैं। आज आपको मिलवाते हैं एक ऐसी शख्सियत से जो दिखने में भी अबू जहल है, उसकी गुफ्तगू से भी जहालत ही टपकती है, उसका अंदाज भी जाहिलाना है, उसके अफकार भी जहालत से भरपूर हैं। वो जानता है कि वो गलत है, लेकिन
اس کو اس بات پر نہ جانے کیا غرور ہے, گھمنڈ ہے اس بات پہ کہ وہ صحیح ہے. اس کو یقیناً اس بات پہ گھمنڈ ہے کہ اس سے بہتر کوئی دوسرا دنیا میں پیدا نہیں ہوا. اس کو ایمان کی حد تک اس بات پر یقین ہے کہ وہی قابلیت کی معراج پر ہے. وہ جو کہتا ہے وہ سچ ہے, وہ جو کرتا ہے وہ حق ہے. جب آپ کوئی ایسا انسان دیکھ لیں جو غلط ہونے کے باوجود غلطی نہ مانے, جو جانتا ہے کہ وہ کم علم ہے لیکن خود کو سب سے بڑا سمجھے, جس کو معلوم ہے کہ سچ کیا ہے لیکن وہ اس کو جھٹلائے جانتے ہوئے, جو حقیقت سے واقف ہو لیکن اس کو نظر انداز کرے, تو سمجھ جائیے وہ ابو جہل کی اولادوں میں سے ہے, کیونکہ ابو جہل جاہلوں کا باپ. ایسا ہی ایک شخص جو ہر لحاظ سے دور جدید کا مکمل ابو جہل ہے, وہ رہتا ہے بھارت میں. اس کا نام ہے ارناب گوسوامی. اس کو بھارت میں موجود انتہا پسند ہندوؤں کا طبقہ بہت احترام کی نگاہ سے دیکھتا ہے, لیکن اس کے علاوہ ہر ذی شعور شخص, ہر باعقل انسان اسے دور بھاگتا ہے. ارناب گوسوامی بھارت میں مشہور ہے تو صرف اپنی جہالت کی وجہ سے, اور قابل ترس بات یہ ہے کہ وہ اپنی جہالت کو ہی اپنے لیے تمغہ سمجھتا ہے. ارناب جس کی شکل ہو یا بات, دونوں ہی جہالت کا عکس ہیں. اس کی جہالت کی ایک جھلک آپ کو دکھاتے ہیں, ذرا پہلا کلپ چلائیے گا رضا. اپنی کلپ دیکھا, کیا یہ آپ کو کسی نارمل شخص کا انداز گفتگو لگتا ہے؟ میرا آپ سے سوال ہے دینے والوں سے. اگلا بندہ جو مہمان ہے اس کو ہارٹ اٹیک ہوتے ہوتے رہ گیا ہوگا, میں یقین سے کہتی ہوں کہ اچانک ارناب کی دم پر آخر کس نے اپنا پیر رکھ دیا. وہ بیچارہ پہلے اپنا پیر دیکھے گا, کہیں اسی نے تو غلطی سے اس جاہل اینکر کی دم پر اپنا پاؤں تو نہیں رکھ دیا کہ اس کی دم دب گئی. اس کے بعد اس کی بات سنے گا. یہ جس چینل پر بھی ہوتا ہے, جس چینل پر بھی جاتا ہے, اس کا ایک ہی ایجنڈا ہوتا ہے, صرف اور صرف جہالت کا فروغ. ہر صحافت کا طالب علم جانتا ہے کہ جب آپ کسی مہمان کو اپنے پروگرام میں دعوت دیتے ہیں تو اس سے 5 منٹ کا سوال نہیں کرتے, بلکہ اس کو زیادہ وقت دیتے ہیں. یہ اس مہمان کا حق بھی ہوتا ہے جو اپنا ٹائم نکال کے آپ کے پروگرام میں آیا. بولنے کے لیے آیا نا, ظاہری بات ہے, آپ کو سننے کے لیے تو نہیں آیا. آپ اس مہمان کو بولنے کا موقع دیتے ہیں, خود تجزیہ کار بن کے نہیں بیٹھ جاتے کہ سوال بھی خود پوچھ لیا, جواب بھی کچھ خود دے دیا, تو مہمان کو بلایا کیوں؟ آپ اس مہمان کو اپنی بات مکمل کرنے کا موقع دیتے ہیں نا. کوئی بھی نارمل شخص خود سے اس کی بات نہیں کاٹ دیتے, اس کو بولنے کا اتنا ہی شوق ہے تو بھائی اپنے پروگرام میں کسی مہمان کو بلاتے کیوں؟ یہ اخلاقیات کے تقاضے بھی پورے نہیں کر پاتا. اور بات یہاں تک نہیں ہے, یہ اس کی نوکری ہے, یہی اس کا کام. چن چن کر مسلمان مہمانوں کو بلاتا ہے, ان کے سامنے پاکستان کو گالیاں دیتا ہے, ان کے عقیدے کو نشانہ بناتا ہے, ان بھارتی مسلمانوں کو پاکستانی ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے, ان کو بے عزت کرتا ہے, اور پھر ان سے بے عزت ہو بھی جاتا ہے. یہ جہالت کا پیکر نہ کسی کی بات سننے کو تیار ہوتا ہے, نہ کسی کی بات اسے سمجھ آتی ہے. اگلا کلپ ذرا دیکھیے کیا کہہ رہا ہے جاہل انسان. سکھوں کے خلاف آپریشن بلو سٹار کیا پاکستان نے کیا تھا؟ میں آپ سے پوچھتی ہوں, گولڈن ٹیمپل پر حملہ کیا پاکستان نے کیا تھا؟ خالصتان تحریک کیا پاکستان میں چل رہی ہے؟ تو میں یہی کہوں گی نا کہ اے ابو جہل کے بیٹے, اگر تم الزامات کو صحافت کہتے ہو تو پھر یہ صحافت تمہیں ہی مبارک ہو. 1984 کو بھارتی فوج نے آپریشن بلو سٹار کے نام پر سکھوں کی مقدس ترین عبادت گاہ گولڈن ٹیمپل میں گھس کر سینکڑوں سکھوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا, کیونکہ سکھ بھارت میں اپنے ساتھ ہونے والی ناانصافیوں سے تنگ آ چکے تھے. انہوں نے بھارت سے اپنا علیحدہ وطن مانگ لیا تھا. خالصتان تحریک کو دبانے کے لیے, سکھوں کی آواز کو بند کرنے کے لیے بھارتی فوج نے آپریشن بلو سٹار کیا, جس میں سکھوں کی عبادت گاہ کی بے حرمتی کی گئی تھی, ان کو قتل کیا گیا تھا. اور اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اندرا گاندھی کو اسی کے سکھ گارڈ نے گولیاں مار کر ہلاک کر دیا. پاکستان نے تو سکھوں کے لیے کرتارپور راہداری کھولا. تمام تر بھارتی ہٹ دھرمی کے باوجود پاکستان نے سکھوں کو ان کی مقدس ترین عبادت گاہوں تک رسائی دی ہے. یہ جاہل ابن جاہل کیا کہہ رہا تھا کہ پاکستان نے سکھوں کو مارا. کوئی ایک سکھ پاکستان کا دکھا دو جو تمہاری بات کو ارناب گوسوامی انڈورس کرے. خود بھارت میں جتنے سکھ ہیں وہ بھارتی حکومت, بھارتی فوج اور ارناب گوسوامی کو آئے روز گالیاں نکالتے ہیں, لیکن ارناب اندھا ہے,
अर्नाब गोस्वामी झूठा है, अर्नाब गोस्वामी बेगैरत है, अर्नाब गोस्वामी गैरत से आरी शख्स है। ये समझता है कि भारत में सबसे काबिल शख्स ये है, भारत का सबसे मुहिब्बे वतन शहरी शायद ये अर्नाब गोस्वामी, ऐसा अर्नाब को महसूस होता है। भारत का सबसे जांबाज सिपाही अर्नाब को समझ बैठा है। ये जरा क्लिप देखिए। अब यकीन जानिए, देखने के बाद मैं यही कहूंगी कि भारत में तो न्यूज चैनल्स पर भी शायद सास बहू का झगड़ा ही चल रहा होता है। ये था इस अर्नाब का, जाहिल इंसान का, अपने मेहमान से बात करने का तरीका, जो कि ना सिर्फ एक भारतीय शहरी है बल्कि वकील भी है, और इसको ये बोलने का मौका नहीं दे रहा था। ना सिर्फ मौका नहीं दे रहा था बल्कि मुसलसल एक ही राग अलापे जा रहा था, एक ही राग अलाप रहा था। और सॉरी टू से, मतलब इससे भी ज्यादा क्या कहूं कि इसी अंदाज को, यानी जो ये कर रहा था, इस अंदाज को, इस जहालत को, इस गैर मयारी गुफ्तगू को ये शख्स अपनी अचीवमेंट समझता है, बहुत बड़ी अचीवमेंट। ये जरा अगला क्लिप देखिए। यह है भारत में मुसलमानों का हाल, मुसलमानों की अपनी शनाख्त, अपनी पहचान, उनकी हुब्बुल वतनी सब सवालिया निशान हो चुकी है। ये कायनात की पस्तरीन मखलूक जिसका नाम अर्नाब गोस्वामी है, ये जिंदा मिसाल है इस बात की कि ये भारतीय मीडिया भी यरगमाल बन चुका है। भारतीय मीडिया वही बयानियां बेच रहा है जो मोदी हुकूमत चाहती है, और उसके मोहरे अर्नाब गोस्वामी जैसे किराए के सहाफी हैं, किराए के सहाफी, जिन्होंने मुसलमानों को अपने प्रोग्राम्स में बुलाकर उनको जलील करना होता है, उनको रुस्वा करना होता है। घटिया आदमी अर्नाब गोस्वामी, तुम्हें अपना भारत नजर नहीं आता? तुम्हें उसी भारत में रहने वाला मुसलमान दिखाई नहीं देता? बहुत बड़े सहाफी बनते हो ना तुम अर्नाब गोस्वामी, मैं तुमसे मुखातिब हूं। तुम्हारी सहाफत तुमसे तकाजा करती है, बताओ कि मकबूजा कश्मीर में क्या हो रहा है। तुम्हारी सहाफत तुमसे तकाजा करती है, बताओ भारत ने मकबूजा कश्मीर में फौज की तादाद आखिर क्यों बढ़ा दी? दिखाओ दुनिया को कि भारत मकबूजा कश्मीर में मुसलमानों का कत्ले आम कर रहा है। मुसलमान छोड़ो, इंसान ही समझ लो। बताओ आसाम में मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है? बताओ कि क्यों नक्सलाइट्स भारत में अपनी आजादी की जंग लड़ रहे हैं? बताओ कि आज मुसलमानों की ना दरसगाहें महफूज हैं, ना इबादत गाहें महफूज हैं। बताओ कि पुलिस के बाद अब आरएसएस के गुंडे मुंह पर नकाब डाले मुसलमानों की यूनिवर्सिटीज में आ जाते हैं और तालिबात पर तशद्दुद शुरू कर देते हैं। क्यों नहीं बताते? जिनको तुम्हारी भारतीय पुलिस तहफ्फुज भी देती है, बताओ उन गुंडों को जो तहफ्फुज दिया जाता है वो तहफ्फुज भी दिखाओ। ये बताओ कि तबरेज को क्यों मारा गया था? बताओ कि मुसलमानों से जबरदस्ती जय श्री राम के नारे लगवाए जाते हैं, बताओ अपने प्रोग्राम में वो नारे सुनाओ। बताओ कि तुम्हारे सूबे का एक वजीर आला कहता है कि मुसलमानों की औरतों को अगवा करो और उनकी इस्मत दरी करो। क्यों नहीं बताते अपने प्रोग्राम में? बताओ कि तुम लोगों ने अपनी पार्लियामेंट से मुसलमानों के खिलाफ वो बिल मंजूर करवाया जिसकी वजह से